अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल शाकिर महमूद अमान देख रहे हैं। नाज़रीन, इमरान खान जो हैं वो डटे हुए हैं, वो किसी सूरत पीछे हटने को तैयार नहीं है। आज जेल के अंदर उनसे जो मुलाकात हुई है सहाफ़ियों की और उसके बाद जो गुफ्तगू सामने आई है, जेल में उन्होंने जो गुफ्तगू की है, ताहम इंतज़ामिया की जानिब से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर और उनके साथ दीगर लोग इमरान खान से मुलाकात के लिए गए थे, उन्हें मुलाकात नहीं करने दी गई। लेकिन इमरान खान ने जो जेल के अंदर गुफ्तगू की है वो सारी मैं आपके सामने रख देता हूँ। और ख़ास तौर पर ट्रंप के जीतने के बाद जो ये बातें की जा रही थी कि शायद ट्रंप से इमरान खान जो है वो मदद मांगेंगे या इमरान खान जो है उनकी जानिब से कुछ मुतालबात सामने आएंगे। लेकिन इमरान खान जो है उन्होंने वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है। उन्होंने कहा कि आप मुझे बेशक जेल में रखें, मेरा पासपोर्ट जो है ईसीएल में नाम डाल दें और पूरी जिंदगी के लिए डाल दें, वो पाकिस्तान नहीं छोड़ेंगे। वो अपने मौके पर डटे हुए हैं। ताहम उन्होंने गुफ्तगू के दौरान अपनी दो गलतियां तस्लीम की हैं। उन्होंने कहा कि मैं जब इख्तिदार में था तो मुझसे दो गलतियां हुई, दो बहुत बड़ी गलतियां थी जो मैं ये समझता हूं कि मुझे वो नहीं करनी चाहिए थी। एक तो उन्होंने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से बात की। उन्होंने कहा कि ये सबसे बड़ी उनकी गलती थी कि उन्होंने जनरल बाजवा को तोसी दी। और दूसरी जो बड़ी गलती वो बता रहे हैं कि कमजोर इत्तेहादी हुकूमत लेने की बजाय उन्हें जो है वो दोबारा इंतखाबात की जाना चाहिए था। यानी इमरान खान ये बता रहे हैं कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना उनकी बड़ी गलती थी और दूसरा कमजोर इत्तेहादी हुकूमत, यानी इत्तेहादी हुकूमत उनको मुसलसल जो है वो ब्लैकमेल करती रही। उनकी जो करना चाहते थे वो कमजोर इत्तेहादी हुकूमत की वजह से वो नहीं कर सके और उन्हें ये चाहिए था कि वो दोबारा इंतखाबात की तरफ जाते। इसके साथ साथ इमरान खान का ये कहना था कि मैं मुल्क से किसी सूरत नहीं भागूंगा, मेरा नाम मुस्तकिल तौर पर ईसीएल पर डाल दें, मैं बाहर नहीं जाऊंगा और ना ही मैं जाना चाहता हूं। इमरान खान ने कहा कि पहले नवाज शरीफ बाहर गया, अब इसकी बेटी भी बाहर जा रही है या अभी चली जा चुकी है। बैरून मुल्क इलाज इंतहाई महंगा है, इनका सारा टब्बर बाहर बैठा हुआ है, इनकी जायदादें पैसे मुल्क से बाहर हैं। अगर मैंने नवाज शरीफ और जरदारी की तरह चोरी की होती तो डील करके मुल्क से भाग चुका होता। इमरान खान का यह कहना है कि हुकूमत ने मैंडेट पर डाके मारे हैं और इस डाके को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए जो है वह आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की गई है। इस पर पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए थी, यह इंतहाई अहम मामला था और इस पर कोई कानूनी बहस किए बगैर कानून साजी की गई। इमरान खान ने यह भी बताया कि मीडिया पर इस वक्त मुकम्मल सेंसरशिप है, मैंने अखबार देखे हैं, इन पर मेरा कोई बयान जो है वो नहीं छपता है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर तो वैसे ही उनका नाम लेना भी जुर्म है। तो इमरान खान ने ये कहा कि गुलामी से मौत बेहतर है, ये मुझे मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाना चाहते हैं तो ले जाएं, मैं इसके लिए भी तैयार हूं, लेकिन इनकी गुलामी कबूल नहीं करूंगा। इमरान खान ने एहतजाजी तहरीक के हवाले से बात करते हुए कहा कि एहतजाजी तहरीक की तैयारी करें, एहतजाज की क़यादत ज्वाइंट लीडरशिप करेगी, जो टिकट होल्डर या अहदेदार एहतजाज में शिरकत नहीं करेगा इसकी पार्टी में कोई जगह नहीं और ना हम इसे अगले इलेक्शन में टिकट देंगे। इमरान खान ने कहा कि अपने हुकूक और आज़ादी के लिए वो इतना कुर्बानी जो है वो देनी पड़ती है। जब भी आपने अपने हुकूक और आज़ादी हासिल करनी है तो उसके लिए आपको कुर्बानी देना पड़ेगी। हकीकी आज़ादी और आज़ाद अदलिया के लिए खड़ा होना पड़ता है, डंडे के जोर पर हुकूमत नहीं चलाई जा सकती। मैं 16 माह से जेल में नाहक कैद हूं, अगर हम आज इनके सामने नहीं खड़े होंगे तो जमहूरियत का खात्मा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मेरी रिहाई का मामला अमेरिका से नहीं है, पाकिस्तान में ही मुकम्मल होगा। उन्हें पाकिस्तान की अदालतों पर एतमाद है और वो ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान में इन तमाम झूठे मुकदमात का सामना करेंगे। इमरान खान ने यह कहा कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी फौज का अंदरूनी मामला तब होता अगर उनकी किसी भी मामले के अंदर जो है इन्वॉल्वमेंट ना होती। यानी उन्होंने कहा कि अगर आर्मी चीफ न्यूट्रल होता, मौजूदा आर्मी चीफ इस नाजायज हुकूमत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहा है। नाज़रीन, ये गुफ्तगू की है आज इमरान खान ने और उन्होंने 2 से 3 चीजें बड़ी वाज़ेह तौर पर सामने रखी हैं। एक तो उन्होंने ये कहा है कि वो अमेरिका के हवाले से जो है वो किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं रखे हुए। दूसरी उन्होंने बात किया है कि वो अपने मौके पर डटे हुए हैं, उन्हें बेशक मिलिट्री कोर्ट्स में ले जाया जाए लेकिन वो अपने मौके से पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने माजी में की गई गलतियों का एतराफ किया और उन्होंने एहतजाजी तहरीक के हवाले से बात की है। तो जो 9 नवंबर को बड़ा पावर शो करना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सवाबी में, तो वहां पर आप ये चीजें देखेंगे कि बहुत सी चीजें जो हैं वो सामने आएंगी। नाज़रीन, आज जो दूसरी अहम खबर है वो ओरिया मकबूल जान के हवाले से है। ओरिया मकबूल जान
پر جو ہے وہ بہت سی مشکلات آئی ہیں۔ اس دوران ایک ایسا بوگس مقدمہ ہے، جھوٹا مقدمہ ہے جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، اور اس مقدمے کی بنیاد پر انہیں جو ہے وہ تقریباً 2 ماہ ہونے والے ہیں، وہ پابند سلاسل ہیں، ان کی ضمانت نہیں ہونے دی جا رہی، اور اب ایک نامکمل چالان عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے۔ یعنی ان نامکمل چالان پہلے آیا، پھر اس کے بعد کچھ دنوں بعد اور چالان کی چیزیں بیچ میں ڈالی جائیں گی، اس کیس کو لمبا لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کی ضمانت نہیں ہونے دی جا رہی۔ 2 مرتبہ لاہور ہائی کورٹ فیصلہ محفوظ کر جو ہے وہ واپس ریورس کر چکی ہے، اور ابھی تک ان کی ضمانت کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نہیں کر پا رہی، اور یہ مقبول جان کے اوپر جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، جس طرح انصاف کا قتل کیا جا رہا ہے، جس طرح انہیں تکلیف پہنچائی جا رہی ہے، ناظرین یہ ہم نے ماضی میں نہیں دیکھا، اور خاص طور پر صحافیوں کے حوالے سے یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت کم دیکھنے میں آتی ہیں۔ اب بھی اور یہ مقبول جان آج جب وہ پیش ہوئے، کئی ہفتوں کے بعد وہ سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ پرعزم ہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے اپنے موقف سے، اور مضحکہ خیز طور پر جو چالان جمع کرایا گیا وہ انتہائی مضحکہ خیز ہے۔ آپ کوئی پوسٹ کرتے ہیں، اس پوسٹ کے نیچے کوئی لوگ آ کر وہ قابل اعتراض گفتگو کرتے ہیں یا کوئی ویڈیوز لگاتے ہیں، تو ان قابل اعتراض ٹویٹس کو جو کسی اور نے کی ہیں، ان کو جو ہے وہ چالان کا حصہ بنایا ہوا ہے۔ تو کوئی چیز نہیں ہے FIA کے پاس، صرف اور صرف جو ہے وہ اوریہ مقبول جان کو تعدیر پابند سلاسل رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کسی صورت بھی یہ نہیں ہونے دیا جا رہا ہے کہ ان کی ضمانت جو ہے وہ ہو سکے، اور اوریہ مقبول جان جو ہے وہ باہر آ سکے۔ ناظرین خیبر پختونخوا حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے، کابینہ سے اس کی منظوری لے لی گئی ہے کہ جو KP ہاؤس کے اندر توڑ پھوڑ کی گئی، وہاں پر جو 96 لاکھ سے زائد کا نقصان پہنچایا گیا، اس پر IG پنجاب سمیت دیگر کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کیا جائے گا۔ KP ہاؤس کے اندر جو کچھ ہوا اور وہاں پر کیا کیا نقصان ہوا، کیا کیا چیزیں چوری کی گئی، یہ ہم اپنے ایک ولاگ میں بڑی تفصیل سے آپ کو بتا چکے ہیں، اور اب اس کے اوپر جو ہے وہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ اس پر مقدمہ درج کرائیں گے، اور یہ مقدمہ جو ہے وہ درج ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے اس کے آگے قانونی کارروائی جو ہے وہ شروع کی جائے گی۔ 9 نومبر کو ناظرین پاکستان تحریک انصاف سوابی میں بڑا کٹ کرنے جا رہی ہے، بڑا پاور شو کرنے جا رہی ہے، اور اس حوالے سے اب تیاریاں تیز کر دی گئی ہیں۔ جو تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کو یہ ہدایت کر دی گئی ہے کہ وہ نہ صرف سوابی میں پہنچے بلکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی تعداد لے کر آئیں۔ لوگوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو احتجاج ہے یہ دھرنے میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے، اور یہ آگے لانگ مارچ میں بھی تبدیل ہو سکتا ہے۔ یعنی اس حوالے سے تیاریاں کر کے تمام رہنماؤں کو کہا گیا ہے، اور یہ بھی کہہ دیا گیا ہے کہ جو رہنما اب اس احتجاج میں شامل نہیں ہوگا تو اسے ٹکٹ نہیں دی جائے گی آئندہ الیکشن میں، اور اگر وہ بھی اہم عہدے پر ہے تو اس کا عہدہ بھی واپس لے لیا جائے گا۔ تو فائنل کال جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دی جا رہی ہے، اور یہ حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ 9 تاریخ کو جو ہے وہ ایک فائنل لائحہ عمل دیا جائے گا۔ عمران خان نے اس حوالے سے ہدایات جاری کر دی ہیں، گو کہ اب عمران خان سے ملاقاتوں پر پابندی لگ چکی ہے، لیڈرشپ کو ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، لیکن عمران خان نے جو فائنل راؤنڈ ہے اس سے شروع کرنے کی ہدایت جو ہے وہ جاری کر دی ہے، اور 9 تاریخ کو اس کی چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اگلی ویڈیو میں ہم مزید خبریں آپ کے سامنے لے کر آئیں گے، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔